बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब आमिर शहजाद की तरफ से जिस तरह से फ़ैसले दिए जा रहे हैं, जिस तरह से वो अदालत को कंडक्ट कर रहे हैं, उनको पीटीआई वाले कहते हैं कि बड़े बहादुर जज हैं। और जिस तरह से जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने फ़ैसले दिए हैं पीटीआई के हवाले से, उनको महाबहादुर कहा जा रहा है। वो किस तरह से कहा जा रहा है, उन्होंने भी एक कल फ़ैसला दिया इलेक्शन कमीशन के हवाले से, बड़े वो बरहम नज़र आए, लेकिन मुस्लिम लीग नून की वो साइड मार गए। कैसे साइड मार गए? बड़े बरहम नज़र आए कि इलेक्शन कमीशन ने मेरे जज की तौहीन की है, मैं तौहीन अदालत की कार्रवाई करूँगा। लेकिन उन्होंने केस मुलतवी किया 24 जून तक। इधर पीटीआई वाले ये जज को बहादुर कह रहे हैं और आमिर फ़ारूक साहब को महाबहादुर कह रहे हैं। ये हैं शहजाद मलिक साहब। उनकी अदालत में कल ये केस आया। सरगोदा के जज की तरफ से कहा गया कि उनको किस तरह से हरासा किया गया, किस तरह से उनकी अदालत को 7 घंटे तक गरमाल बनाया गया। उसके बाद उन पर तशद्दुद की कोशिश की गई, उनको धमकियां दी गई, उनके साथ मुलाकात की कोशिश की गई, उनके घर का बिल कई गुना ज़्यादा बिजली का डाल दिया गया और गैस का मीटर तोड़ दिया गया। वो सारा कुछ ओन जज साहब की तरफ से कहा गया। जज मोहम्मद अब्बास की तरफ से सारा कुछ लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद मलिक के सामने रिपोर्ट की सूरत में रख दिया गया। उन्होंने उसी दिन नोटिस लिया, मुतलका लोगों को बुला लिया गया, आईजी को भी और डीपीओ सरगोदा को भी, और उनके साथ जो कुछ उनकी तरफ से किया जा सकता था वो उन्होंने किया। उनसे पूछा कि किस कानून के तहत अदालत पर ये कार्रवाई की गई। जिस तरह से उस्मान अनवर साहब इमरान रियाद के केस में और दीगर केसेस में बहानेबाजी करते रहे, आज भी उनकी तरफ से वही रवैया था, लेकिन उनको शहजाद मलिक की तरफ से ज़्यादा बातें करने से रोक दिया गया। उन्होंने कहा कि पुलिस के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाएगी और उनकी तरफ से फैसला महफूज कर लिया गया। फैसला कब सुनाया जाएगा? हो सकता है कि जब तक ये वीडियो अपलोड हो फैसला सुनाया जा चुका हो, और ये भी मुमकिन है कि अगले रोज़ यानी कल फैसला जुमे को रोज़ सुना दिया जाए। और फिर यहाँ पे ये बात भी है कि जिस तरह से आमिर शहजाद साहब फैसले कर रहे हैं वो उन लोगों के लिए, उन तबकों के लिए, उन हलकों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गए हैं। उनको पहले ही ऐसे ही फैसलों की वजह से, ऐसे ही रिमार्क की वजह से, ऐसे ही इकदाम की वजह से सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर दिया गया था। ईद के बाद कमेटी का इजलास होना था जिसमें फ़ाइनल इनकी मंजूरी दी जानी थी, लेकिन जैसे ही ऐसे फैसले आए, जैसे ही ये फैसला आया तो उनके हाथ बांधने के लिए ये किया गया कि फौरी तौर पर कमेटी का इजलास तलब कर लिया गया। पहले इनकी मंजूरी हो चुकी है, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फैसल साहब की सरबराही में मंजूरी दे चुका है, तो एक रस्मी सी मंजूरी दी जानी है कमेटी की तरफ से। कमेटी का इजलास ईद के बाद होना था, लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये शहजाद मलिक साहब तो इस तरह के फ़ैसले कर रहे हैं और ऐसे फैसले कर रहे हैं जैसे हथेली पर सरसों जमाई जाती है, तो कल ही इजलास तलब कर लिया गया। कल जुमे को रोज़ इजलास होगा, तो हो सकता है कि ये इजलास भी इतनी ज़्यादा तवाई में, इतनी ज़्यादा कहली में, इतनी ज़्यादा अफरा तफरी में, इतनी ज़्यादा तेज़ी में कह दे कि कल ही यानी कल जुमे को इजलास होगा। हफ्ते के रोज़ जनाब शहजाद मलिक साहब इस्लामाबाद जाएं, वहाँ पे जाके सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर हलफ उठा लें। तो अगर ये शहजाद मलिक साहब वहाँ पे जाते हैं, जैसा कि इनको सिर्फ इसी वजह से लोग कहते हैं, ले जाया जा रहा है कि ये इन लोगों से संभालना, हुकूमत से संभालना मुश्किल हो रहा है। हुकूमत जिस तरह से फ़ैसले चाहती है या हुकूमत के ऊपर जो बैठे हुए जिस तरह से फ़ैसले चाहते हैं, उस तरह से शहजाद मलिक साहब फ़ैसले नहीं दे रहे। इनको सुप्रीम कोर्ट ले जाया जा रहा है, जबकि इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस जनाब आमिर फ़ारूक साहब वो इनसे सीनियर हैं। उनकी पहले बारी आती थी कि उनको पहले ले जाया जाता, लेकिन कोई सियासी फ़ैसले काजी फैसल साहब करते हैं। और काजी फैसल साहब जिन्होंने बड़े तुम तराक से, बड़ी धूमधाम से, बड़े ज़ोरदार तरीके से कहा था कि सीनियर मोस्ट को ही सुप्रीम कोर्ट में आना चाहिए, लेकिन काजी फैसल साहब आज आपने ही कहे कि मिट्टी पलीद कर रहे हैं और उन्होंने इनको बुला लिया, लेकिन वहाँ से आमिर फ़ारूक साहब को नहीं बुलाया। तो होगा क्या, होने क्या जा रहा है? इसी तरह से अतर मिनल्ला को भी सिर्फ इसलिए सुप्रीम कोर्ट में बुलाया गया था कि वो भी नहीं संभल रहे थे, वो भी कोई ना कोई तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला कर देते थे। वहाँ पे जाके वो काजी फैसल साहब के लिए और उन लोगों के लिए जिन्होंने ये समझा था कि ये तो एक लेंज है, ये तो एक मुसीबत है, ये तो एक बला है, इसको वहाँ से उठाया जाए, सुप्रीम कोर्ट लाया जाए,
وہ وہاں بھی ان کے لیے ایسے ہی بلا بن گئے، ایسا ہی ہوا بن گئے۔ اسی طرح سے شہزاد ملک وہاں پہ جا رہے ہیں تو وہاں پہ جسٹس منیب اختر کا گروپ مضبوط ہو جائے گا۔ قاضی فیصل صاحب کے گروپ کے مقابلے میں قاضی فیصل صاحب کے گروپ سے لوگ پھسلتے چلے جا رہے ہیں۔ منیب اختر کے ساتھ تو منصور علی شاہ بھی ان کے اصول کو دیکھتے ہوئے ان کے ساتھ شامل ہو چکے ہیں۔ ایک طرح کا ایک مضبوط گروپ بن گیا ہے۔ اس کو گروپ تو نہیں کہنا چاہیے، لیکن ہم یہ بات کریں کہ اصول پر، ضمیر پر، آئین کے مطابق، قانون کے مطابق فیصلہ کرنے والے لوگ وہاں پہ چلے گئے ہیں۔ مسرت ہلالی بھی ایسے ہی لوگوں میں شامل ہیں۔ وہاں پہ شہزاد ملک جائیں گے یا دوسرے ججوں کو اگر صرف اس لیے لے جایا جائے گا کہ صوبوں میں حکومت ان سے پریشان ہے یا حکومت کے اوپر بیٹھے ہوئے، جس طرح میاں نواز شریف صاحب کہتے تھے کہ ریاست کے اندر ریاست، بلکہ انہوں نے تو ایک موقع پر کہا تھا کہ اسٹیٹ ابو دا اسٹیٹ، اسی طرح سے اس اسٹیٹ کے اوپر جو مریم نواز شریف صاحبہ ہیں، میاں شہباز شریف ہیں، ان کے اوپر جو اسٹیٹ بیٹھی ہوئی ہے ان کو پریشانی تھی ایسے ججوں کی، تو وہ پریشانی سپریم کورٹ میں ایسے جج جائیں گے تو مزید بڑھ سکتی ہے۔ انتظار کرتے ہیں کہ وہاں پہ جا کے کیا ہوتا ہے۔ شیخ رشید کی طرف سے کہا گیا ہے کہ 1 مہینے میں پاکستان میں بہت کچھ ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے آپ 15 روز مزید دے دیں، 1.5 مہینے سے زیادہ معاملہ آگے نہیں جائے گا۔ یہ حکومت، یہ رجیم، یہ لوگ یہ کہاں پہ ہوں گے؟ شیخ رشید کی طرف سے بالکل واضح طور پر کہا گیا ہے کہ بہت بڑا فیصلہ ہونے والا ہے۔ پریشر کوکر میں پریشر اتنا زیادہ ہو چکا ہے کہ پھٹنے کے قریب ہے، اور اس کی تائید حامد میر صاحب کی طرف سے بھی کی گئی ہے، جیسا کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے اجلاس کا بائیکاٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ حامد میر کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون سے ناراض نہیں ہے بلکہ سخت ناراض ہے۔ ان کی طرف سے کہا گیا کہ جس طرح سے پیپلز پارٹی کی سبکی ہوئی ہے پنجاب میں، حد کے عزت کے حوالے سے جو قانون تھا ان کے گورنر کی طرف سے انکار کیا گیا، وہ اس معاملے کو دوبارہ سے اسمبلی میں بھیجنا چاہتے تھے، لیکن قائم مقام گورنر ان کا آیا تو اس نے سائن کر دی۔ اس پر پیپلز پارٹی سخت ناراض ہے، سخت نالاں ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سے معاملات ہیں۔ پیپلز پارٹی نک و نک آ گئی ہے اس حکومت سے۔ ان دونوں چیزوں کو دیکھ لیا جائے، جس طریقے سے شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں اور حامد میر نے جس طرح سے تائید کی ہے، اس سے یہی نظر آتا ہے کہ یہ حکومت شہباز شریف کی حکومت 1.5 ماہ کی حکومت ہے۔ ناظرین، یہاں پہ یہ بات کی جا سکتی ہے کہ وہ لوگ جو اوپر بیٹھے ہوئے کنٹرول کر رہے ہیں تو وہ کس طریقے سے پیپلز پارٹی کو پیچھے ہٹنے دیں گے۔ تو ان کا کنٹرول کا اندازہ آپ یہاں سے لگا لیں کہ ان کا کنٹرول کیا عدلیہ پر نہیں ہے، لیکن عدلیہ کے اندر سے کس طرح کی آوازیں آ رہی ہیں، کس طرح کے جج سامنے آ رہے ہیں، تو وہ بھی کسی نہ کسی حد تک بے بس ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو ہر چیز کو کنٹرول کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، ہر چیز پر اپنی اجارہ داری قائم رکھنا چاہتے ہیں یا رکھے ہوئے ہیں۔ تو اسی طرح سے جو سیاسی پارٹیاں ہیں، مولانا فضل الرحمان، ان پر کیا دباؤ نہیں ہوگا؟ مولانا فضل الرحمان بھی کہیں پہ قابو نہیں آ رہے، اور تحریک انصاف کے کون سا ظلم ہے، کون سا ستم ہے جو نہیں آزمایا گیا، اس کے باوجود بھی عمران خان کے ساتھ لوگ موجود ہیں، ہر شعبے سے موجود ہیں، ہر ادارے سے موجود ہیں۔ تو وہ لوگ جو ہر ادارے سے عمران خان کے ساتھ یا اس حکومت کے حامی نہیں ہیں، وہ بھی اپنا کہیں نہ کہیں بیٹھے کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو ان پارٹیوں کو جوڑنے والے کہاں تک جوڑیں گے؟ پارٹی مولانا فضل الرحمان کو بھی جوڑنے کی کوشش کی گئی تھی، مولانا فضل الرحمان ادھر چلے گئے، اور اس کے بعد ANP والے وہ کہاں پہ آج کل ہیں، اور اس کے بعد اختر مینگل صاحب، اچکزئی صاحب، سب کو جوڑ دیا گیا تھا، لیکن بکھرتے بکھرتے اب چند ایک حکومت کے اتحادی رہ گئے ہیں۔ ہم اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جس طرح سے PDM بنائی گئی تھی، کس طرح سے ان کو جوڑا گیا تھا، لیکن وہ تتر بتر ہو گئی، چند پارٹیاں رہ گئیں۔ اسی طرح سے پیپلز پارٹی بھی محمود اچکزئی کی طرح، اختر مینگل کی طرح، ایمل ولی خان کی طرح، اور دیگر پارٹی مولانا فضل الرحمان کی طرح وہ بھی ان سے الگ ہو سکتی ہے۔ تو شیخ رشید کی طرف سے جو کچھ کہا گیا ہے، 1.5 ماہ کا انہوں نے ٹائم دیا ہے، تو 1.5 ماہ میں واقعی بہت بڑا ایک پریشر کوکر، جس میں پریشر ڈیولپ ہو چکا ہے، آخری حد تک جا چکا ہے، تو پھٹنے والا ہے۔ مریم وٹو کی طرف سے، مریم نواز شریف صاحبہ نہیں ہیں بلکہ یہ مریم وٹو ہیں، ان کی طرف سے ملک ریاض کا اور آصف علی زرداری کا گٹھ جوڑ بے نقاب کیا گیا ہے، بلکہ یوں سمجھیں کہ اس کی خاک اڑا کے رکھ دی گئی ہے۔ اس حوالے سے ڈاکٹر شہباز گل کی طرف سے ایک ویلا کیا گیا ہے، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ کس طریقے سے عمران خان کو پھنسانے کے لیے، عمران خان کو سزا دلوانے کے لیے
किस तरीके से मलक रियाज को सामने लाया गया है। मलक रियाज की तरफ से जो कुछ बयान दिया गया था वो सारे का सारा दुनिया की आंखों में धूल झोंकने के लिए था। जिस तरह से उनके ऑफिस पर हमला किया गया वो भी इनकी मर्जी से हुआ था। ये मरियम नवाज शरीफ साहिबा नहीं बल्कि मरियम वट्टू की तरफ से, जो बुशरा बेगम की बहन है, दुबई में होती हैं, उनकी तरफ से इस मामले की खोज लगाई गई और फिर उन्होंने सारे मामले को तश्त अज़बाम कर दिया, उसकी खाक और धूल उड़ा कर रख दी, जिससे पता चल गया कि आसिफ अली जरदारी ने मलक रियाज को किस तरह से दुबई जाकर राम किया है। मलक रियाज साहब किस तरह से इस्तेमाल हुए हैं। मलक रियाज पहले भी इस्तेमाल होते रहे हैं, हो सकता है कि अब भी इस्तेमाल हो गए हों, लेकिन ये भी मुमकिन है कि इस रिपोर्ट में भी उस तरह से सदाकत ना हो जिस तरह से बयान किया गया है। हो सकता है मलक रियाज आज भी इमरान खान के साथ खड़े हों, लेकिन इंतज़ार करना है। मरियम वट्टू की रिपोर्ट के साथ तक सच साबित हो सकती है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।